अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाज़रीन, अदालत ने एक बार फिर सिंध हुकूमत की तरफ से आईजी सिंध को हटाए जाने का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया है। एडी ख्वाजा को सिंध हुकूमत की तरफ से हटाए जाने की ये दूसरी कोशिश थी। दिसंबर 2016 में वफाक एडी ख्वाजा को उनके ओहदे से हटाए जाने का नोटिफिकेशन मुस्तरद कर चुका है। अब 2008 से अब तक एज वी स्पीक सिंध में 11 आईजीज तब्दील हो चुके हैं। मेरिट, कानून और निज़ाम का नोहा ये है कि कोई आईजी 4 घंटे रहा, कोई 3 माह रहा, कोई 6 साल। जो आईजीज बदउनवानी और गैर कानूनी भर्तियों में मुलव्विस पाए गए और इन्हें मुअत्तल करने के लिए भी आला अदालतों को खुद नोटिस लेने पड़े, गुलाम हैदर जमाली इसकी सिर्फ एक मिसाल हैं। ऐसे आईजीज को हटाए जाने में 2.25 साल लग गए। और इसके बरक्स वो आईजी सिंध कि जिन्हें एपेक्स कमेटियों में कराची ऑपरेशन की भरपूर मुआवनत करने पर सराहा गया, उन्हें फ़कत 4 महीनों में मुअत्तली के 2 नोटिफिकेशन जारी हुए। अब ये मामला अलग है कि इलेक्शंस में इलाके के एसएचओ, थानेदार, हवलदार से लेके 21वें ग्रेड के अफसर तक का किरदार कितना अहम होता है और पुलिस की तकर्री में मनमानी 2018 के इंतखाबात की तैयारी का कितना अहम जुज़ है। मगर हुकूमत और हाई कोर्ट के पास एडी ख्वाजा को उनकी मुलाजमत पर बहाल करने के कई जवाब हैं। एडी ख्वाजा ने अपनी तैनाती के पहले रोज़ 2 फहरिस्तें तैयार की और ये सूबाई हुकूमत के हवाले कर दी। नाज़रीन, एक फहरिस्त उन ईमानदार अफसरान की थी कि जिन्हें तैनात करने की सिफारिश की गई थी और दूसरी फहरिस्त में उन सियासी तकर्रियों के नाम थे कि जिनकी खिदमात लेने से मुआजरत कर ली गई थी। नो सरप्राइजेज है, सूबाई हुकूमत ने दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। बहरहाल ये इब्तदाए इश्क था। इसके बाद निसार मोराई के घर पर छापे में भारी असलहे की बरामदगी, सिंध के किसानों का इस्तेसाल और जरदारी साहब के करीबी दोस्त के मामले पर एडी ख्वाजा की मुदाखलत उनकी बुरी कारकर्दगी के अफसाने हैं। अब सियासी निज़ाम की ये रवायत कहाँ कि कोई माई कलाल हुकूमती हुक्म बजावरी के सिवा उल्टी गंगा बहाने की जुर्रत करे। ये तर्ज सिर्फ सिंध का ही नहीं, अनफॉर्चुनेटली लाहौर हाई कोर्ट में भी एज वी स्पीक पुलिस की मनमानी भर्तियों, जबरी तबादलों पर कई दिल जलों की दरख्वास्तें जमा हैं। पुलिस ऑर्डर 2002 जिसके मुताबिक कानूनी तकाजा है कि आईजी पुलिस से लेकर डीपीओज और सीपीओज तक के अफसरान की तैनाती पब्लिक सेफ्टी कमीशन करेगा। इस कानूनी हद से सिंध तो बहरहाल मुकम्मल तौर पर बाहर है, लेकिन पंजाब में भी अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 15 सालों में इस पर अमल नहीं हुआ। ये हमारे निज़ाम की एडजस्टमेंट है सोटू से। जिस ओहदे और जिस इदारे से मतलब निकलने का गुमान हो, थोड़ा सा भी गुमान हो, तो इन ओहदों की तकर्रियों और इदारों के दायरे इख्तियार के रुख अपनी तरफ मोड़ लिए जाएं। दर्जा बंदी करें तो आज ही की 3 मिसालें मुलायजा कर लीजिए। नंबर 1, लोड शेडिंग 2018 के इंतखाब से 1 साल पहले भी यानी कि आज 10 घंटे बरकरार है, जारी है। वजीर पानी और बिजली कहते हैं कि तलब में इजाफा बहुत ज़्यादा है। अब हकीकत वो लैक ऑफ गवर्नेंस, मिस मैनेजमेंट या इंतजामी फेलियर है कि जिसमें ना तो ट्रांसमिशन लाइन्स पर काबिल इत्मीनान काम हुआ है, ना वाजबात की अदायगी हुई है, ना बिजली चोरी रुक सकी है। क्योंकि नेस्को, फेस्को, डिस्को और बज़ाहिर तो एटोनमस हैं सोटू से, लेकिन वजारत में बैठे बाबुओं के कंट्रोल से बाहर नहीं हैं। और इख्तियारात के ऊपर छीना चपटी, नूरा कुश्ती आज भी अरूज के ऊपर है। ख्वाजा आसिफ और मंशा साहब के दरमियान भी इख्तलाफात अरूज पर हैं। ऐवानों के अंदर ये भी आजकल बहस तलब हैं। नंबर 2 यानी कि दूसरे नंबर पे एक पैरोकार का 20 इंसानों का कत्ल और हमारे सिस्टम का तफ्तीश का वाहिद नुक्ता जिस पे देख लीजिएगा ये चैप्टर क्लोज जाएगा, सिर्फ मजहबी जनूनियत है। तीसरा पहलू, स्टेटस को का बावाज़े बुलंद नारा लगाकर बाकी सियासी जमातों से कतराने वाली जमात एक अहम मुलाकात वो भी कर बैठी है। ये है हमारा सिस्टम और आने वाले हैं इलेक्शंस। एक छोटा सा वक्फा, वक्त के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर साहब, हमारा साथ दे रहे नदीम अफजल चंद साहब, पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, और हमें ज्वाइन करेंगे शहरयार खान अफरीदी साहब। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। खुर्रम दस्तगीर साहब, आपसे आगाज़ करूँगी। आज तो भारी दिन है बड़ा पीपल्स पार्टी पे, तो चंद साहब पे भी आएंगे, मगर मुझे ये बताइएगा कि ये नए आईजी सिंध की तब्दीली, ये बैक एंड फोर्थ नोटिफिकेशंस 2016 में भी आपने रिफ्यूज़ किया, अब मुअत्तल हो रहा है कोर्ट्स के ज़रिए, क्या बात है? यू थिंक कि हमारा इलेक्शन के लिए ये कोई मोहरा तलाश कर रहे हैं, या यू थिंक एक जेन्युइन एक तब्दीली और एक निज़ाम की बेहतरी की तरफ गामज़न है? हम देखिए, जो सिंध में
منتخب حکومت ہے اس کا ایک پروروگیٹو ضرور ہے کہ وہ آئی جی اپنا مرضی کا چوز کریں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم 2013 ستمبر سے ایک بڑا اب کہنا چاہیے تاریخی آپریشن کراچی میں جاری ہے جس کے بڑے مثبت نتائج کراچی کے شہریوں کو حاصل ہوئے ہیں۔ ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں، کراچی کے شہری یہ بات کہتے ہیں کہ جو ان کی پہلے سے زیادہ اپنے آپ کو محفوظ محسوس کرتے ہیں اور سٹریٹ کرائم میں کمی ہے، ایپیکس کمیٹیز میں خواجہ کی تعریفیں ہوئی ہیں، ہینس کرائم میں۔ اب اس کے اندر بہت بڑا چونکہ گہرا رول ہے پولیس کا، رینجرز کے پاس اگرچہ اختیارات ہیں لوگوں کو گرفتار کرنے کے، لیکن الٹیمیٹلی ساری جو پروسیسنگ ہے وہ پولیس کے تھرو ہی ہونی ہے، اور پولیس کا مکمل تعاون بہت ضروری ہے، جس کی وجہ سے ہم یہ سمجھتے تھے 2016 میں کہ اگر خواجہ صاحب وہاں رہتے ہیں تو یہ جو آپریشن جو ہے یہ مزید جو اب ایک نئی فیز میں داخل ہو چکا ہے کہ جو شاید آسانی کے کام تھے وہ ہو چکے ہیں اور اب جو گہرے ایشوز تھے ان کو وہ ڈیل کر رہے ہیں، لیکن اس میں جو طریقہ کار ہے اور قانون اب چونکہ عدالت تک معاملہ چلا گیا ہے تو وہ اب نہیں، مگر ایسی آپ کو کون سی ان میں خوبیاں نظر آتی ہیں جو پیپلز پارٹی دیکھنے سے قاصر ہے؟ نہیں دیکھیں جی، ہمیں دو نوٹیفیکیشنز ان 4 months, that's not something small، اور میں نے ابھی ابتدائی میں بتایا 11 آئی جیز تبدیل ہو چکے ہیں سر 2008 onwards۔ ایز اے سیڈ پیپلز پارٹی کی منتخب حکومت ہے، انہوں نے اپنی جس طرح کی گورننس وہ کرنا چاہتے ہیں، وہ تو پنجاب میں بھی لانا چاہ رہے ہیں اسی گورننس، ٹھیک ہے جی، تو وہ جس طرح کی وہ گورننس کرنا چاہتے ہیں وہ ان کا پریروگیٹو ہے۔ ایز اے سیڈ یہاں چونکہ فیڈرل گورنمنٹ کا، اور فیڈرل گورنمنٹ ریپرزینٹ کر رہی ہے پاکستان کے عوام کو، کراچی کے امن میں کراچی کا امن جو ہے صرف صوبائی معاملہ نہیں ہے، اس میں پورے ملک کے سٹیکس انوالوڈ ہیں۔ کراچی کی چونکہ اس کی جو معاشی حیثیت ہے، کراچی کا اوورآل ایک انٹرنیشنل پورٹ ہونے کے حوالے سے، اسی لیے ایک کنسرن فیڈرل گورنمنٹ کا ضرور رہا ہے کہ وہاں پولیس کا جو سربراہ ہو وہ ہو جو اس آپریشن میں پوری طرح ایک انٹرسٹ کے ساتھ اس کو آگے لے کر چلے۔ ہمارا تو انٹرسٹ واحد یہی ہے کہ کراچی میں جو امن قائم ہوا ہے اسے جو ہے آگے لے کر بھی چلنا ہے، اس کو استحکام بھی دینا ہے، اور ایسا شخص وہاں چاہیے جس کو لے کر چلے۔ اس کی بنیاد پہ فیڈرل گورنمنٹ نے فیصلے کیے، اب وہ چینج کرنا چاہ رہے ہیں، بہرحال دیکھیں اب عدالت میں معاملہ چلا گیا تو۔ اچھا، میں ابھی یونیلیٹرل جو ڈیسیجن لیے انہوں نے اس کے حوالے سے بھی آپ سے جاننا چاہوں گی، مگر چند صاحب بتائیے گا ایک دن میں 2 سبکیاں اور وہ بھی بڑی، ایک نوٹیفیکیشن اے ڈی خواجہ کا آپ دیکھ رہے ہیں معطل ہو گیا، دوسرا ابن قاسم باغ بحریہ ٹاؤن کو دینے کا، سو کہیں کسی لیول کے اوپر ندامت؟ دیکھیں جہاں تک بیوروکریسی کا تعلق ہے تو یہ تو آپ پرانا پنجاب کا بھی رواج اٹھا کر دیکھ لیں۔ یہاں میاں صاحب جب چیف منسٹر تھے تو انہوں نے آئی جی کو کیسے نکالا تھا، وفاق سے آئے ہوئے آئی جی کو کہا تھا میں نہیں آنے دوں گا۔ پھر جب وٹو صاحب چیف منسٹر تھے، جب عدم اعتماد ہوا، فیڈرل گورنمنٹ اور آئی جی بھیجتی تھی صوبے میں، اور اب ایسے حالات تو نہیں ہیں۔ آپریشن کہہ رہے ہیں کہ جی سندھ میں آپریشن ہو رہا ہے، سندھ گورنمنٹ آپریشن کر رہی ہے، جب سندھ گورنمنٹ آپ خود کہتے ہیں جی کیپٹن جو ہے کیپٹن آف دی ٹیم چیف منسٹر ہے، صوبائی خود مختاری کا معاملہ ہے، تو یہ چیف منسٹر کی پرائیورٹی ہے کہ وہ کس کو آئی جی رکھتا ہے اور کتنی دیر کے لیے رکھتا ہے، یہ کوئی ٹینور پوسٹ تو ہے نہیں۔ پھر پنجاب میں بھی دیکھ لیں جاوید اقبال کو ٹرانسفر پری میچور کیا گیا، خان بیگ صاحب کو پری میچور ٹرانسفر کیا گیا، تو یہ ہر جگہ پہ ہوتا ہے، کوئی یہ سندھ والا کیس نہیں ہے، صرف یہ پنجاب میں بھی ہو رہا ہے۔ مگر آپ کو لگتا ہے زیادہ کمفرٹ اس لیے کیونکہ پنجاب اور وفاق میں اپنی حکومت ہے، سو آسانی سے کام ہو جاتے ہیں؟ بڑا بھائی چھوٹا بھائی، یہاں کا قانون وہ ہے نا، فیملی لاز ہے نا، دوسرے صوبوں میں فیملی لاز اپلائی نہیں ہوتے، یہاں کے فیملی لاز اور ہیں، وہاں رول آف لا دیکھا جائے گا، یہاں فیملی لاز دیکھے جائیں گے، تو فیملی لاز میں اور رول آف لا میں بڑا فرق ہے، اور رول آف لا ہم تو چاہتے ہیں آپ صوبوں کے اوپر، آپ یہ پریسیڈنٹ ہے صوبے کی، آپ انہوں نے پینل بھیجنا ہے، انہوں نے اس پینل میں سے انہوں نے رکھنے ہیں بندے، اب اگر وہ کمفرٹیبل نہیں ہیں تو ان کو اس نزاکت کو دیکھتے ہوئے، کیونکہ ایک آفیسر اچھا کمفرٹیبل نہیں ہے نا سر، یہ آپ ایک لائن میں نظر انداز کر دیتے ہیں پوری بات کو، کمفرٹیبل نہیں ہے، یہ کمفرٹ کا پیمانہ کیا ہے سر؟ اور یقینی پنجاب کا بھی یہ ایشو ہے، آئی جی سخیرہ صاحب پنجاب کے خود کہہ چکے ہیں کہ سیاسی مداخلت سندھ میں بھی اور پنجاب میں بھی ہے، سو ان کا یہ کہنا بھی وزن رکھ۔ دیکھیں مہر، یہاں نیکوکاروں کا ایشو، نیکوکارہ محمد علی نیکوکارہ کا، آفتاب چیمہ کا ایشو، یہ یقیناً ایک پولیٹیکل کلاس کا اور یہ بیوروکریسی کا ہے، لیکن پنجاب میں تو ٹوٹل ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی اوز جتنے لگائے جاتے ہیں، سی ایم صاحب خود انٹرویو کر کے لگاتے ہیں، اور انٹرویو کر کے اس کو بتایا جاتا ہے کہ بھائی تیری کارکردگی تو میرٹ پہ نہیں تمہیں لگانا، تمہیں دیکھنا ہے کہ تو نمک حلال کتنا ہوگا، اس کا نمک حلالی میرٹ ہوتا ہے،
یہ یہاں سیاستی بیوروکریسی کر رہی ہے، ضمنی الیکشن بیوروکریسی لڑ رہی ہے، لوکل باڈیز کے الیکشن بیوروکریسی نے لڑے ہیں. پنجاب کی آپ حالت تو دیکھیں، جو ڈی پی او جو ڈی سی او لگے ہوئے ہیں وہ سب دیکھ لیں آپ. تو یہاں بھی نہیں، سو آپ کا آج بھی وہی آرگیومنٹ اور وہی گلا ہے کہ بھئی ہمیں کیوں ٹارگٹ کیا جاتا ہے. یہ پنجاب میں بھی ہو رہا ہے، یعنی کہ کرپشن تو وہ بھی کر رہے ہیں، نیپوٹزم تو وہ بھی کر رہے ہیں، میرٹ کا قتل تو وہ بھی کر رہے ہیں. میرا یہ آرگومنٹس نہیں ہے. میرا یہ آرگومنٹ ضرور ہے کہ آپ کمپیریزن ضرور کریں کہ اگر پولیٹیسائز کہاں پہ پولیس کم ہے کہاں پہ زیادہ ہے. یہ کمپیریزن آپ ضرور کریں. اگر آپ سندھ کو فوکس کریں گے تو وہ زیادتی ہوگی. آپ پورے ملک کا پروگرام کریں. آپ پولیس ڈی پولیٹیسائز ہونی چاہیے، پولیس سندھ میں بھی ہونی چاہیے، پنجاب میں بھی ہونی چاہیے. اس کے اوپر کوئی آرگومنٹس نہیں ہے. لیکن خیبر پختونخوا تو آئینہ بھی دکھا رہا ہے نا آپ کے باقی دو صوبوں کو بھی، جس سے بات اگر ٹنور پوسٹ ہے تو وہاں ٹنور پوسٹ آپ سارے آئی جی کی ٹنور پوسٹ کر دیں. ایک ملک کا آئین بنا دیں، قانون بنا دیں، ایک ایسا ایکٹ آف پارلیمنٹ لے آئیں کہ ٹنور پوسٹ ہوگی. جب ٹنور پوسٹ نہیں ہوگی تو پھر یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے. جب لا اینڈ آرڈر پہ آپ ذمہ دار اس کو سمجھتے ہیں، رسپانسبلٹی آپ اس کی لیتے ہیں. جب آپ روزانہ میڈیا اس کا اکاؤنٹیبلٹی کرتا ہے، اسمبلیز اس کی اکاؤنٹیبلٹی کرتی ہیں. میں تو ایکچولی سمجھتی ہوں خرم صاحب، نو جوکس اوور ہے، کہ یہ واقعی پولیس کا ایشو نا فیڈرل ایشو شاید بن جانا چاہیے. بیکاز ایک جی چند صاحب ایک سیکنڈ، یونینیمس ایک قانون ہر جگہ ہونا چاہیے. آپ نے سندھ میں بھی دیکھا پولیس، وہ پنجاب کی بھی جو بات کر رہے ہیں بجا کر رہے ہیں، درست کر رہے ہیں. پہلے تو میں یہ کہوں گا جی دیکھیں، صوبائی خود مختاری سندھ کی حکومت کو 2008 سے 13 تک بھی مکمل حاصل تھی. لیکن اس دوران کراچی میں 7 سے 10 ہزار لوگ شہید ہوئے، مارے گئے، ٹارگٹ کلنگ ہوئی. کراچی میں بہت سیریس خون بہا ہے. یہ کہنا کہ جی اب وہ کہیں کہ جی چونکہ خود مختاری تھی تو لہٰذا اس پہ بات نہیں ہو سکتی. بات تو ہوگی نا کہ کراچی کا ایک خاص ایز اے سیڈ کہ اگر یہ صرف صوبائی خود مختاری کا معاملہ ہوتا تو شاید فیڈرل گورنمنٹ would not intervene. ابھی بھی آپ غور کریں کہ ہم نے 2013 کے بعد سے مکمل کوشش کی ہے. یہ پوائنٹ آپ کا اسٹیبلشڈ ہے، مگر وہ جو کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں بھی نیپوٹزم ہے، میرٹ کا قتل ہے، ادھر بھی جی حضوری ہے. جی جو یہ سر کرے گا خادم اعلیٰ کی وہ سروائیو کرے. ایز اے سیڈ شاید چند صاحب جو ہیں ان انٹرویوز میں شاید خود بیٹھے ہیں تو ان کو اندازہ ہے کہ جی انہوں نے حرف بہ حرف وہ سنا دیا ہے کہ جو پوائنٹ ہوتے ہیں ان کو کیا بات کی جاتی ہے. میرے خیال میں یہ درست نہیں ہے. اور جو آپ کے ناظرین ہیں، میری ابتدا ہوگی کہ یس پنجاب کی پولیس میں بھی ابھی بہت ساری کمیاں اور کوتاہیاں ہیں، لیکن سندھ کے کسی شہر میں چلے جائیں اور پنجاب کے کسی شہر میں چلے جائیں اور دیکھ لیں، کمپیریزن کر لیں. خیبر پختونخوا کیوں نہ جائیں؟ خیبر پختونخوا بھی جائیں جی، بالکل وہاں بھی جائیں. اور وہاں بھی جو وانٹیڈ کہہ رہے ہیں نا جی، پتہ نہیں وہاں کون سا نروانا آ گیا ہے اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں، تو وہ اس کو بھی جا کر دیکھیں اور اس کو کمپیریزن کریں. پولیس ایک بڑا سیریس معاملہ ہے. بٹ ایز اے سیڈ میں پھر کہوں گا کراچی ایک اسپیشل کیس ہے جس کے لیے ایک طبی وفاق، ورنہ ہماری جو انسٹنکٹ ہے اس وقت فیڈرل گورنمنٹ کا وہ یہی ہے کہ صوبوں کو میکسیمم جو ان کی آئینی اتھارٹی ہے وہ اس کو ایکسرسائز کرنی دینی چاہیے. لیکن چونکہ ایک آپریشن جاری ہے جو کہ اس وقت کی 2008 سے 13 کی حکومت نہیں کر سکتی. مگر آپ نہیں ایکسرسائز کرنے دے رہے نا، آپ مسترد کر دیتے ہیں یہ نوٹیفیکیشن بار بار. میرے خیال 3 نام جو بھیجے آپ کے لیے تینوں قابل قبول ہیں. میرے خیال میں اگر آئی تھنک آنے والے چند دنوں میں چیف منسٹر سندھ اور وزیر اعلیٰ اور جو ہمارے وزیر داخلہ ہیں ان کے بیان گفتگو ہوگی، غالباً وزیر اعظم سے بھی بات ہو، یہ معاملہ حل ہو جائے گا. یہ کوئی ایسا کوئی سنجیدہ ایشو نہیں جس کے اوپر آپ اس کو ضرور لے کر بیٹھ سر میں بتاتی ہوں سنجیدہ کیوں بن رہا ہے. نعیم الحق صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتی ہوں. نعیم الحق صاحب یہ اس کی ٹیمنگ بہت سگنیفیکنٹ ہے. ہم ابھی ایک اس دہانے پہ کھڑے ہیں جدھر لوکل باڈی الیکشنز تو ہو گئے مگر اختیارات نہیں دیے گئے، نہ پنجاب میں نہ سندھ میں. آپ کے یہاں تو فنڈز کا حوالے سے خیر ایک اور ایشو ہے، بٹ ایک لوکل باڈیز امپاورڈ نہیں ہے، بیوروکریسی کو اختیارات دے کر مزید سٹرینتھن کر دیا گیا ہے. اور پولیس میں اپنا ایک دفعہ پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اپنے من پسند لوگوں کو بٹھانا ضروری ہے. الیکشن سر پہ ہیں، کیا کردار ہوتا ہے ہم سب بہتر جانتے ہیں. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اصول کہ آئی جی پولیس جو ہے وہ مرکز سے اپروو ہو کر آئے گا، یہ بالکل غلط ہے. اگر چیف منسٹر ایک عوام کی رائے سے اپوائنٹ ہو جاتا ہے تو چیف منسٹر کو اختیار ہونا چاہیے کہ وہ پولیس کے سربراہ کی اور چیف سیکرٹری کی اپوائنٹمنٹ وہاں پہ خود کرے، کیونکہ اس کو اگر عوام کا اعتماد حاصل ہے اور انہی کی ذمہ داری ہونی چاہیے. میری سمجھ میں یہ منطق نہیں آتی کہ اسلام آباد اور اس کو کیوں 3 نام بھیجے جائیں اور اسلام آباد کے پاس یہ اختیار کیوں ہونا چاہیے. مجھے یقین ہے کہ خرم دستگیر صاحب اور چند صاحب بڑے معقول پارلیمنٹیرینز ہیں. اس پر میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ میں اگر اس اصول کو مکمل طور پر بدل دینا چاہیے.
दूसरी बात ये कि इस वक्त बल्कि कई साल से मुशर्रफ के ज़माने से एक नज़र आ रहा है एक बहुत बड़ा तसादुम रूल ऑफ लॉ में और लॉ ऑफ रूलर्स में, यानी पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी बतदरीज कम और ख़त्म होती चली जा रही है और हुक्मरानों का कानून है वो और ज़्यादा ताकत पकड़ता चला नज़र आ रहा है। इसकी जो शुरुआत तो बहुत पहले हो गई थी, मगर हमने देखा कि जब मुशर्रफ को सुप्रीम कोर्ट ने इख्तियारात दिए आइन बदलने के, तो ये एक मैं समझता हूँ इंसाफ और क़वानीन एक के मुंह पर एक बहुत बड़ा तमाचा था। और फिर मुशर्रफ ने जो एक मुतलकुल अनानी पाकिस्तान में कायम की, जिस तरीके से उन्होंने हुकूमत की, इसमें कोई शक नहीं कि 2008 में फिर बाकायदा इंतखाबात हुए और पंजाब में मुस्लिम लीग नून ने हासिल की। मगर फिर हमने देखा कि पंजाब में भी मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने बाकायदा तौर पर एक मुतलकुल अनानी कंप्लीट एक ऑटोक्रेटिक जो लीडरशिप थी वो कायम की और पार्लियामान या माफ कीजिएगा सूबाई असम्बली या अपनी काबीना को उस एतमाद में नहीं लिया जो एक पार्लिमानी जमहूरियत का तकाजा था। इसी तरीके से हम देख रहे हैं कि मरकज में भी तमाम रिपोर्टों को जैसे छुपाया जा रहा है, मॉडल टाउन की रिपोर्ट छुपा दी गई, ये डॉन लीक छुपाई जा रही है, पैनामा लीक छुपाया गया, बेशुमार चीजें ऐसी हैं जिन पर पर्दा डाला जा रहा है। ये हुक्मरान अपनी सवाबदीद पर ये मैं समझता हूँ कि कानून की नफी कर रहे हैं। अच्छा, मुझे एक बात बताइएगा सर, मेरी एक्चुअली जो अभी इलेक्शंस हुए थे 2013 के, जो केयर टेकर सेटअप पंजाब के अंदर एक आला शख्सियत से बात हुई और उन्होंने कहा कि जितनी इंट्रेंच्ड है मुस्लिम लीग नून से अंदर डाउन टू द लोएस्ट लेवल, इट्स इम्पॉसिबल फॉर देम टू लूज एन इलेक्शन। ब्यूरोक्रेसी हो, पुलिस हो, अपने बंदे सही जगह के ऊपर तैनात हो। सो अब ये काम एक साल कबल इलेक्शन से पहले इलेक्शन इस्लाहात रिफॉर्म्स की अदम मौजूदगी में 2018 में क्या, आई थिंक अ लॉट ऑफ पीपल बाय एंड लार्ज कैन गेस कि यार क्या होने जा रहा है पंजाब के अंदर, कौन जीत के आएगा एक दफा फिर। सो द क्वेश्चन अराइजेस कि अगर आप कन्विंस्ड हैं कि यार ये सिस्टम के बेनिफिशरीज हैं इसलिए सिस्टम को तब्दील नहीं करेंगे। सिंध ने भी 1861 का ही वापस नाम बदल के कानून ले आया ना, पुलिस ऑर्डर 2002 वाज स्क्रैप्ड। सो अगर ये सिस्टम के बेनिफिशरीज नहीं इस्लाहात लाएंगे, सादा सवाल है नईमुल हक साहब, मुझे बताइए कि आपके लीडर की मुलाकातें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मैं इसको मुख्तलिफ तरीके से क्यों देखूं? क्या ये भी पुराने घोड़े जो हैं कोशिश नहीं कर रहे किसी तरह रेस में आगे बढ़ने की, अपना नंबर लगवाने की? नहीं, मैं इसको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की मीटिंग से मैं नहीं समझता कि आप क्यों लिंक कर रही हैं। वो तो जब इट्स ऑल सर, मैंने आपको समझाया है कैसे लिंक्ड है। नहीं, जब अफगानिस्तान की सरहद बंद हुई इस वक्त इमरान साहब ने खास हिदायत की थी क्योंकि उससे बेशुमार मसाइल पैदा हो गए थे खैबर पख्तूनख्वा में। उस वक्त इमरान खान साहब चाह रहे थे कि इस हवाले से चीफ से वो मुलाकात करें और अच्छा, इमरान खान साहब ने रिक्वेस्ट की थी मीटिंग? जी बिल्कुल, इमरान खान साहब ने हमारी तरफ से खबर है जी अच्छा। इसी में कोई शक नहीं है। और तो वो फिर एक बड़ी अच्छी मुलाकात हुई मजबूती तौर पर तमाम मामला पर, दहशतगर्दी पर, अफगानिस्तान के रेफ्यूजीज पर, बॉर्डर क्लोजिंग सर मैंने वक्फा लेना है, पनामा के फैसले के हवाले से भी गुफ्तगू शुनीद हुई होगी? नहीं, उस हवाले से कोई मेरा ख्याल सरसरी जिक्र आया था और कोई तफसीली गुफ्तगू नहीं हुई। सरसरी जिक्र में आपको डू यू हैव द नॉलेज के क्या बात हुई? जी नहीं, मेरे पास उसकी इंफॉर्मेशन नहीं है। ओके सर, एक वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। शहरियार आपको खुश आमदेद कहते हैं, मगर जस्ट गिव मी अ सेकंड। मैं अभी नदीम अफजल चंद साहब की जानिब जाऊंगी। चंद साहब, मुझे ये बताइएगा, बहैसियत आसिफ अली जरदारी के सियासी मुशीर कोई छोटी बात नहीं है सर। एक सांस में खान साहब याद दिलाते हैं कि एहतसाब ले के रहेंगे सरे महल का भी, जरदारी का भी, और फिर देखते हैं आप चीफ से मिलकर आ जाते हैं। तो सियासी मुशीर क्या मशवरा देने जा रहे हैं जरदारी साहब को? लोकल अलायंसेस भी छोड़ें, ख़त्म करें, क्या सोच रहे हैं आप? देखें, हमारा तो मशवरा सीधा सा है कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पॉलिसी पे वापस आए पीपल्स पार्टी, और पीपल्स पार्टी के अंदर जो चंद काली बेड़े हैं उनको ज़रा हम साइड करें तो हमारा वर्कर भी राज़ी है। जिस तबके के लिए ये जमात बनी थी, आज भी उस तबके की एक अच्छी जमात ज़रूरत है, लेफ़्ट विंग की एक जमात की ज़रूरत है।
پروگریسو ماڈریٹ جماعت کی ضرورت ہے. جو دہشت گردوں کی نظریاتی جماعت نہیں ہے وہ پیپلز پارٹی ہے. سر آپ کے سیاسی ناقدینوں کو لگتا ہے سیاسی بھیڑیے کالے بھیڑیے جو ہیں آپ کی لیڈرشپ پہ موجود ہیں, پھر کیا کریں سر؟ میرے خیال میں لیڈرشپ میں نہیں ہے. ہمارے جیسے لوگ ہو سکتے ہیں سیکنڈ ٹیئر میں, تھرڈ ٹیئر میں ہو سکتے ہیں, لیکن پیپلز پارٹی اوورآل میجارٹی میں سمجھتا ہوں دوسری جماعتوں سے اس لیے بہتر ہے کہ ایک تو جمہوریت ہے اس جماعت کے اندر, ہماری بحث ہو سکتی ہے, ہمارا ورکر ہمارے لیڈر کے خلاف پارٹی کے اندر بول سکتا ہے, اس سے جواب مانگ سکتا ہے. دوسری کسی جماعت میں ایسا کلچر نہیں ہے. دوسرا, اس پارٹی کو جتنا آج تک دیوار کے ساتھ لگایا گیا مختلف ذرائع سے, مختلف طبقوں نے, طاقتور طبقوں نے, تو اب اگر دوسری جماعتوں کو آپ اتنا فیئر پلے دیتے ہیں, اتنا نرم ماحول, بہتر ماحول دیتے ہیں, اس جماعت کو بھی ذرا رحم کریں تو پھر کارکردگی دیکھیں. ہماری پنجاب ہو, کے پی کے ہو, بلوچستان ہو. تو سر آپ نے بنا کے رکھنی تھی نا پی ٹی آئی سے بھی. سر آپ پہلے مک میں نون کے ساتھ مارے جاتے ہیں, پھر ان سے بھی بنا کے نہیں رکھتے. وہ چیف کو ملنے گئے ہیں, آپ کے لیے کوئی 2 الفاظ ہی بات کر لیتے, کوئی آگے الیکشن آ رہا ہے پھر نہ دیوار سے لگایا جائے. دیکھیں یہ تو پی ٹی آئی, اب افریدی صاحب جواب دیں گے کہ چیف صاحب سے کیوں ملنے گئے تھے اور کیا حاصل کیا. تو ملنے ملانے میں تو حرج کوئی نہیں ہے, میرے خیال لوگ ملتے رہتے ہیں. اور کوئی حرج ہے ملنے میں ویسے خرم صاحب؟ کیا جنرل سوال تو ان سے پوچھنا چاہیے جنہوں نے ریکویسٹ کی ہے میٹنگ نا کہ وہ کیوں ملنا چاہتے تھے. ملیں, ضرور ملیں. تو پتہ نہیں, باقی سب کو بڑی پرابلم ہوتی ہے جب چودھری نثار یا شہباز شریف رات گئے ملتے ہیں نا چیف سے. دیکھیے یہ اس پہ ملیں, it doesn't matter. انہوں نے بڑا دل کیا, it doesn't matter جی. they seem to be in a comfortable spot. آپ بتائیں چند صاحب. ہاں میں سمجھتا ہوں ملنے میں حرج کوئی نہیں ہے, لیکن ملنے کے بعد اگر آئی ایس پی آر کی جگہ پولیٹیکل پارٹی کی اپنی سٹیٹمنٹ بھی آ جائے کہ ہم کیوں ملے ہیں, پھر حرج کوئی نہیں ہے. صرف آئی ایس پی آر کی سٹیٹمنٹ آئے تو پھر دال میں کچھ کالا بھی ہوتا ہے, ساری سفید نہیں ہوتی دال. تو میرے خیال میں اب رحیل شریف کے ایشو پہ ملے ہیں یا کسی اور ایشو پہ ملے ہیں, یہ تو اب افریدی صاحب ہی بتا سکتے ہیں, ہم تو. لیکن اتنا کوئی بڑا ایشو بھی نہیں ہے عمران خان صاحب کا ملنا آرمی چیف صاحب سے. سو سوئس محلوں کا حساب بھی ہوگا, ساتھ انتخابی اتحاد بھی کریں گے, پھر سٹیج کے اوپر چڑھ کے اپنا مذاق بھی اڑوائیں گے. دیکھیں کیا ماجرا ہے؟ بسم اللہ الرحمن. جی میں ایک سے شہریار اس کا جواب دے دینا, پھر آپ سے پوچھتی ہوں. میں جیالوں کے تو دل جلے میں ہیں بہت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا شکریہ مہر, اپولوجائز میں لیٹ ہو گیا ہوں. مہر ایک چیز بڑی کلیئر ہے, جہاں تک ملاقات کی بات ہے, آرمی چیف پورے پاکستان کے آرمی چیف ہیں ایز این انسٹیٹیوشن, اور خیبر پختونخوا فرنٹ لائن پروونس ہے, انارمس سیکریفائسز ہیں. سر یہی ساری چیزیں وہ بھی کہتے تھے, آپ کو سب سے بڑا اعتراض ہوتا تھا ملاقاتوں پہ. So they don't have an issue, let's move forward. میں اگر ایک کمپلیٹ, کسی کو اگر ایشو نہیں ہے تو افغان ریپیٹریشن ریفیوجیز خیبر پختونخوا میں, اور پھر فار دا فیوچر آف پاکستان ڈیموکریسی پوائنٹ آف ویو, جو پولیٹیکل کلچر ہے اس کے لیے تمام کی سٹیک ہولڈرز کا نیشنل ایکشن پلان اور تمام چیزوں کے حوالے سے آرمی چیز سے انٹریکشن بہت ضروری ہے. اس میں اگر کسی کو کوئی خوف ہے, کوئی کنفیوژن ہے کہ بھئی آرمی چیف سے نہیں ملنا چاہیے, میں بتاؤں کیا کنفیوژن ہے. I'll be honest with you sir. جدھر ان پہ تنقید ہوتی ہے نا کہ وہ تھانے اپنے آرڈر میں ڈال رہے ہیں, اپنے بلو آئیڈ بوائز لگا رہے ہیں کیونکہ الیکشن سر کے اوپر ہیں, تو آپ پہ بھی تنقید ہوتی ہے کہ اپنی صلاحیت کے اوپر اتنا بھروسہ نہیں ہے. آشیرواد کسی کی بہت ضروری ہے. These are old tools, old tactics of winning new and newer elections. دیکھیں میری بات سنیں, اول تو ایسی کوئی چیز ہے نہیں. 4 سال آپ نے گزار دیے نا امپائر کی انگلی کے پیچھے. نہیں, یہ مس پرسپشن ہے. کون سی امپائر کی انگلی, کون ہمارے ریسکیو کے لیے آیا, کہاں پہ آپ نے سپورٹ دیکھی؟ یہ ایک پرسپشن کریٹ کی گئی ہے چند صاحب نے کی, دونوں پارٹیوں نے. سب سے امپورٹنٹ چیز مہر, جب میں خیبر پختونخوا کی بات کروں, جب میں فاٹا ریفارمز کی بات کروں, جب میں فرنٹ لائن سٹیٹ سیکریفائسز کروں اور میرا مداوا نہ ہو, مجھے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں اس طریقے سے سیریسلی نہ لیا جائے, جب میرا نیشنل کمیشن میں 14.6% آف دا ٹوٹل اماؤنٹ شیئر ہے, میرے پروجیکٹس, رننگ پروجیکٹس رکے ہوئے ہیں, مجھے پینٹس کی شکل میں فنڈز دیا جائے, اور پھر ان تمام چیزوں کے علاوہ تو میں چیف سے ملوں گا. چیف کا کیا لینا دینا ان کاموں سے؟ نہیں, میں اوورآل خیبر پختونخوا کی پروونس کی بات کر رہا ہوں. میں صرف یہی کہہ رہا ہوں کہ افغان ریفیوجیز نیشنل ایکشن پلان میں خیبر پختونخوا کا جو رول ہے, اور آرمی ایز این انسٹیٹیوشن کے حوالے سے پی ٹی آئی کے چیئرمین جس کو 78 لاکھ لوگوں نے ووٹ دیا, is a normal routine thing. Why people have made a mockery of it? Answer my question. کیا بات ہے سرے, ہنس رہے ہیں چند صاحب, ضرور
शिकायत लगाने तो नहीं गए थे, मुझे लगता है चंद साहब ये सोच रहे हैं। छोड़ें, दफा करें, मेरी बात सुने। मुझे बताइए कि अब आने वाले दिनों के अंदर आपसे क्या एक्सपेक्ट किया जाए, बिकॉज वी आर ऑल अ लिटिल कंफ्यूज। आने वाले दिनों में तहरीक इंसाफ सेल्फ राइचियसनेस का अलम आप बुलंद करते हैं, फिर लोकल लेवल पे इत्तेहाद आप कर लेते हैं, फिर स्टेज के ऊपर खड़े होकर अपना भी और अपने तर्जुमान को मजाक बुलवा लेते हैं। से सिवाय जमात इस्लामी मुझे बताएं, हाँ बास जगह पे अगर कराची में कहीं पे भी अगर लोअर टियर पार्टी के फैसले के बगैर किसी के इसके साथ अलायंस और उस पे हमने सवियर पीनलाइज किया है। अभी हमारी कमेटी भी बैठी हुई है, पंजाब में भी हमारे कुछ डिस्ट्रिक्ट काउंसलर और तहसील काउंसलर ने लोकल गवर्नमेंट में नून को सपोर्ट किया। देखिए मेरी एक इस्तदा है। देखिए चीफ मिनिस्टर शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला आर्मी चीफ से मिलें, मेट्रो हो, पीपल्स पार्टी से अलायंस हो, कोर्ट्स की जुरिस्डिक्शन हो, हम करें तो हराम है, ये करें तो हलाल है। कमाल हो गया कि वो ये सब काम अगर जो है कि जी अगर चीफ से मिलना है हमारा तो बहुत सस्पेशियस है, पता नहीं क्या हुआ है, पर हमने किया तो पर ठीक है, मैंने तो इतराज़ नहीं किया। लेकिन बात यही है, हमारी मेट्रो हराम है, इनकी हलाल हो गई है, बिल्कुल दुरुस्त है, ठीक है जी। पीपल्स पार्टी से अलायंस हमारा तो मुक्का पता नहीं कब से इसका ढंडोरा पीटा जा रहा है, अब खुद कर लें तो सब ठीक हो गया। द थिंग इज़ हम सब इस सियासत में आवाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं, इसमें हमने ऐसे स्टेप्स भी लिए हैं। अज़राए करम इस किस्म के नारे बुलंदी ना करें जिनसे आपको वापस हटना पड़े। दिखाऊं एक झलक कि आप खुद इमरान खान साहब की कुछ तैयारियां भी हमने दिखाई। देखिए ना जी, अब ये नहीं हो सकता, मुझे थोड़ा रिस्पॉन्ड देखिए ना, ये नहीं हो सकता कि कोर्ट में ये कहें कि जी प्राइम मिनिस्टर तो जुरिस्डिक्शन चैलेंज ही नहीं कर सकते जी। आज कर दी है ना, जब फॉरेन फंडिंग केस आया जुरिस्डिक्शन चैलेंज कर दी। इलेक्शन कमीशन में खुद कर लें, हाँ 60 अरब की मेट्रो खुद बना लें, मगर उधर भी तो अगर हम ये कहें उधर भी पैसे लग सकते हैं। अगर हम ये मेरी गुजारिश सुन लें, अगर जब हम ये कहें कि जी अगर चोरी नहीं की तो तलाशी क्यों नहीं देते, फिर इनको बुरा लगता है। ये नारे हम पे फेंका था ना, हमने तो 4 महीने तलाशी दी है कोर्ट के अंदर कॉम्प्रिहेंसिवली, ठीक है, और इंशाल्लाह कोर्ट का फैसला जब आएगा कानून और आइन के मुताबिक। द पॉइंट इज कि इनको भी जो पाकिस्तान की सियासत है अवाम की खिदमत के ऊपर बेस करें। जिस तरह नईम उल हक साहब ने इससे पहले कहा, फिर कहूँगा कि ये नहीं हो सकता कि खैबर पख्तूनख्वा का चीफ मिनिस्टर जो है इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर, वो अपना प्रीरोगेटिव इस्तेमाल करे तो वो तो जमहूरी है, लेकिन चीफ मिनिस्टर पंजाब इस्तेमाल करे तो मुतलकुल अलानियत है। ये एक ही कहानी है। बहरहाल इनको अवाम के सामने जाना है, खुलकर बात करें। मेरी बात सुने, एक और अंडरस्टैंडिंग है जो 2 पॉलिटिकल पार्टीज की ओवरऑल अप्रोच है, इनके लिए मेन थ्रेट इस वक्त पीटीआई है और इनको पीटीआई फोबिया हुआ है। लेट मी कम टू द पॉइंट। कैसे? जब हम बात करते हैं दोनों जमातों को कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल के हवाले से, उस पे स्टे लिया गया है। आज बाकायदा पीटीआई स्पोक्स पर्सन ने बाकायदा विद डॉक्यूमेंट्स एवरीथिंग वाज प्रोवाइडेड टू मीडिया। नंबर 1। नंबर 2, जो हम मेट्रो बना रहे हैं, क्या इनसे पिछले 3-3.5 साल से पीटीआई रेलवे के लिए रिक्वेस्ट नहीं कर रही थी? क्या पीटीआई जब रिफॉर्म्स के बाद जब हमने फ्लैशी प्रोजेक्ट्स की तरफ जाना है, ये हमारा क्या हमने इनसे परमिशन लेनी है? हाँ, हम ये कहते हैं नॉट एट द कॉस्ट ऑफ डिप्राइविंग द लोकल कम्युनिटी। मिसाल के तौर पे हेल्थ कार्ड है, 5 लाख सेहत का कार्ड। एक बंदा, एक स्कूल टीचर कहता है कि मैंने हार्ट बाईपास किया, आपके हुकूमत के दिए हुए सेहत के कार्ड पे एक स्टेप और आगे जाते हैं। तीसरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, मुझे ये बताएं कि आर्मी चीफ क्या पीएमएलएन को विरसे में मिला हुआ है? क्या ये आर्मी चीफ इनका है, कोई और उनसे नहीं मिल सकता? क्या नहीं? देखें, क्या कोई और पार्टी नहीं मिल सकती? बार मिले। अगली चीज मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैं ये सवाल पूछता हूं कि आप जब मेरे केपीओजीसीएल के फुट प्रिंट्स को उसको कॉपी करते हैं, आप पुलिस को एक एग्जाम्पल सेट करके प्रोविंस में, जिसको हम अप्रिशिएट करते हैं। लास्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, खुदा के लिए तहरीक इंसाफ के जो रिफॉर्म्स हैं, जो वहां पे काम हुआ है, जो एग्जाम्पलरी मेजर्स लिए गए एट ऑल लेवल्स, वो आपको नहीं नजर आ रहे? ह्यूमन डिग्निटी, जितनी इन्वेस्टमेंट ह्यूमन पे हो रही है, अच्छा, पूरे पाकिस्तान में उसकी एग्जांपल नहीं मिलती। और फिर तमाम सर्विस करने वाले के लेस्ट करप्ट प्रोविंस, और इसलिए कि नैब चीफ ने रिजाइन कर दिया ना, जो नैब नहीं, एहतसाब। अच्छा, अब सवाल ये है, रिजाइन कर दिया, उन्होंने कहा नहीं, इदारे इनके अंदर क्यों मजबूत नहीं हुए? ये इनको मुझे ये बताएं, क्या खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान का हिस्सा नहीं? अभी अरबों रुपए के खजाने खोल दिए गए इनके एमएनएस के लिए। खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलोचिस्तान के एमएनएस के लिए 1 टका नहीं है इनकी किताब में। क्यों? क्या वो पाकिस्तानी नहीं है? आपने हर चीज मीम जरमा टोलेमा, यानी हम
यानी फॉर हेवन सेक सेनेट नीड टू प्रिवेल। आप पाकिस्तान को इक्वली ट्रीट करें। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने ऑपोजिशन को भी पैसे दिए हैं, फंड दिए हैं, जिस पे हमारे MNAs ने आवाज रेज की है। हमने रॉयल्टी का पैसा हो जो ऑयल एंड गैस प्रोड्यूसिंग, उसमें भी उनके पार्लियामेंटेरियंस का हिस्सा दिया है। व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान, हम पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियन हैं। खैबर पख्तूनख्वा और मेरे वोटर सवाल करते हैं कि आप हमारे MNAs हैं, हर चीज आप डिक्टेट करते हैं, एक ईंट आपने हमें नहीं लगा की दी। आप बड़े बड़े दावे करते हैं कि हम एयरपोर्ट, इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाएंगे, फलाना करेंगे। किधर गई वो आपके वादे? पीते फीते काट रहे हैं। आपने 24 इंच पाइपलाइन, एक मिनट हो गया ना सर? 24 इंच पाइपलाइन ऑयल एंड गैस प्रोड्यूसिंग डिस्ट्रिक्ट से आप मुझे 1400 मिलियन से पंजाब लेके जा रहे हैं, मेरे लोगों को गैस से डिप्राइव कर रहे हैं। आप सारी चीज अपने हाथ में रखी हुई है। का भी इशू है ना, आज भी तो खुशखबरी ख्वाजा आसिफ ने भी सुनाई है। क्या खुशखबरी? 18 घंटे लोड शेडिंग। I'm being sarcastic, yes sir. Exactly. That's another big problem we need to talk about. चंद साहब, मैं आपकी जानिब आऊंगी। आप देख रहे हैं कि ये जो पोस्ट पनामा जो भी एक सिनारियो बनता है, मगर आप देख रहे हैं कि ये पंजाब के अंदर ये जो रिफ्ट है, इसके अंदर 2013 के अंदर आपकी लैक ऑफ गवर्नेंस कह लीजिए, आपकी टेन्योर के ऊपर आप जुडिशियल एक्टिविज्म कह लें, मीडिया थ्रॉटल कह लें, जो कह लें, PTI ने गेन किया ऑन एट योर कॉस्ट। आने वाले दिनों के अंदर अब आप देख रहे हैं कि PTI भी आपके लिए कोई स्लैक कट नहीं कर रही, तो क्या हम देख रहे हैं कि इनके साथ मजीद ये अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, अलायंसेज होंगी या क्या होगा? देखें, अलायंसेस तो इलेक्शन में कुछ अलायंसेस होते हैं जो लोकल हो जाते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ के बगैर पूछे, ऊपर लीडरशिप के बगैर पूछे लोकल हो जाते होते हैं, ज़रूरतें होती हैं वो लोग कर लेते हैं। कुछ अलायंसेस होते हैं जो ऊपर लोग पॉलिटिकल पार्टीज़ करती हैं। तो मेरे ख्याल है पॉलिटिकल पार्टीज़ शायद PTI को अलायंसेस की ज़रूरत ना हो, नून लीग के साथ कोई ना करे। पीपल्स पार्टी तो डायलॉग पे बिलीव रखती है, पीपल्स पार्टी तो चारों सूबों को साथ लेकर चलने की पुरानी उसकी एक रवश है। वो तो समझती है कि इस मुल्क की तमाम पॉलिटिकल जमातें मुहब्बे वतन है, किसी न किसी जगह पे उनकी ज़रूरत होती है अलायंसेस की, और अलायंसेस जहाँ मुल्क के लिए, फेडरेशन के लिए बेहतर होगा, पीपल्स पार्टी ज़रूर अलायंस बनाएगी। जहाँ नज़रियाती तौर पे हम जिनके मुखालफ हैं, जो हम समझते हैं कि दहशतगर्दी में जो सिंसियर नहीं है, जो हम समझेंगे कि ये लोग कौम को बेवकूफ़ जो बनाएगा, जो अंदर बातें और करेगा, बाहर मीडिया पे जलसों में और करेगा, तो उनके शायद पीपल्स पार्टी को अलायंसेस में फ़ायदा भी ना हो। पीपल्स पार्टी का वोटर जो है वो उसकी एक अपना अब आप देख रहे हैं चंद साहब, दो इश्यूज हैं। गो के आपकी लीडरशिप ने कहा है कि अभी स्ट्रैटेजी हम नहीं देंगे पनामा के वर्डिक्ट के बाद, मगर आप देख रहे हैं पनामा वर्डिक्ट का इशू जो भी सूरत इख्तियार करता है, दो लोड शेडिंग का अजाब, ये बार बार PMLN ने कहा था जब हुकूमत में आप बोल रही है वो आप लोगों से नहीं है, बिजली से। मेरे 3 इशूज है, लोड शेडिंग का, पीने का साफ पानी इस मुल्क का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। मेरे पंजाब का तो, मेरे इलाके का, मेरे शहरों का तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम पीने का पानी है। एजुकेशन और हेल्थ, ये मैं समझता हूँ लोड शेडिंग से भी बड़ी बीमारियां हैं पंजाब में तो बनी हुई। हम तो अभी भी आप चले म्यू हॉस्पिटल चले जाएं, हमारे इलाकों में हॉस्पिटल्स में चले जाएं, स्कूल, प्राइमरी स्कूल प्राइवेटाइज हो रहे हैं, अपनी NGOs बना के उनको प्राइवेटाइज किया जा रहा है। देहातों में तो हमारे स्कूल सारे प्राइवेटाइज हो गए, सारा एजुकेशन सिस्टम ही प्राइवेटाइज आप प्राइवेट सेक्टर को दे रहे हैं। तो उनका अपना सिलेबस है, उनकी ना कोई फीस के ऊपर रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ है, जो मर्जी है वो कर रहा है, पीने का साफ पानी नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर ठीक नहीं है। तो ये सारे इश्यूज हैं। लोड शेडिंग तो देखें इशू है, और लोड शेडिंग का इशू सोर्स ऑफ इनकम बना हुआ है। अब कभी हस्बे मंशा चलते हैं पावर प्लांट, कभी नहीं चलते, कभी आप LNG। सर एक्चुअली आपकी, मुझे पता है ये हस्बे मंशा वाली आपका जो एक ताना है और जिसपे आप बड़े मजे लेते हैं ना, ये मैंने अभी इब्तिदाई में भी बताया था सर, मंशा साहब और ख्वाजा साहब की आजकल बड़ी लड़ाई हो रही है, बड़ा इशू एक क्रिएट हो चुका है। क्यों लड़ाई है? नहीं चल रहा, यकीन मानिए। गैस के बंटवारे पे लड़ाई है या किसी और बंटवारे पे लड़ाई हो गई है, ये भी ये चेक कर ले। LNG देखे, हमारे दौर की LNG जो इफ्तिखार चौधरी साहब की भेंट चढ़ी थी, उससे ये महंगी LNG लेके आज फिर कभी फर्टिलाइजर की LNG गैस बंद कर देते हैं, कभी CNG बंद कर देते हैं। तो फिर ये कहाँ LNG? ईरान गैस पाइपलाइन पे ये अमल नहीं कर रहे, पता नहीं किस मुल्क से डर रहे हैं। फॉरेन पॉलिसी इनकी कोई नहीं है। सऊदी अरेबिया के लोग हमारे बेरोजगार होके 12,000 लोग मेरे सरगोदा में आए हैं, जो मुख्तलिफ कंपनियों से, बिन लादन कंपनीज और कंपनी जिनके बकाया जात भी नहीं मिले। कभी आपने सुना कि फॉरेन ऑफिस से बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर ने खुद इन्वॉल्वमेंट अपनी इंटरफेरेंस,
سعودی عربیہ میں تو اپنے لوگوں کو تنخواہیں دلوائیں. ہمارا مزدور سعودی عربیہ میں جو کام کر رہا ہے وہ رول رہا ہے, اس کا کوئی وارث نہیں ہے, بولنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. پرائیویٹائز کیا جو وعدہ کیا کیا اس ملک میں دیکھیں آپ گورننس ہم لگائے بیٹھے رہے, کس گورننس کے اوپر آپ جائیں نا, دیہاتوں میں جائیں, کاشتکار کے پاس جائیں, اس کا پانی دیکھ, اریگیشن سسٹم ہمارا پنجاب کا تباہ و برباد ہو گیا, اور ہر ڈپارٹمنٹ, اور پھر ہاں ٹھیک اچھا چل رہا ہے, اپنے چند دوستوں کی کمپنیز اچھی چل رہی ہے, جونیئر بیوروکریٹ کو لا کے کمپنی بنا کے آؤٹ سورس کر دیا, اب کولا آ رہا ہے ادھر پورٹ سے, پلانٹ آپ نے سائیوال میں لگا دیا. اگر دوستوں کی کہانی نکالنی ہے نا جی, 2008 ہاں وہ کہانیاں بہت دور تک جائیں گی, وہ بہت دور تک جائیں گی. ابھی سوال یہ ہے کہ پاور پلانٹس بہت سارے مینٹننس پہ ہیں, اور وہ انشاءاللہ اگلے 15 دن میں آن ہو جائیں گے, تو سارا معاملہ جو ہے حل ہو جائے گا. جو اصل بات ہے, جو اہم ہے, چند صاحب اب نہیں رک رہے تو میں ان کا علاج نہیں کر سکتا, اہم بات یہ ہے کہ اکتوبر 2015 سے پاکستان کی, جو ان کو شاید آواز نہیں جا رہی, پاکستان کی صنعت کو بغیر لوڈ شیڈنگ کے بجلی مل رہی ہے, آج بھی مل رہی ہے. ٹھیک ہے گھریلو صارفین کو پرابلم ہے, ہمیں اس کا دکھ ہے, لیکن پاکستان کی انڈسٹری کو جہاں سے لوگوں کا روزگار وابستہ ہے, اس کو پورے ملک میں انڈسٹریل فیڈرز پہ آج بھی زیرو لوڈ شیڈنگ ہے. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے اس گورنمنٹ کی کہ ہم نے انڈسٹری کو پوری بجلی دے دی ہے جو لوگوں کو روز نہیں چاہیے. اس کے بعد گیس کی پروویژن میں بہت میجر امپروومنٹ ہے, جو ابھی گھریلو ایشو سر معذرت ایک سوال ہے, اگر انڈسٹری کو پوری بجلی دے دی ہے تو جو انڈسٹریز بنگلہ دیش چلی گئی تھیں, باہر چلی گئی تھیں, اے وہ ان کی واپس آنے کی خبر کیوں نہیں ہے, بی آپ کے ایکسپورٹس ابھی بھی why is your exports not میری صدا ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ اینیکڈوٹل ایویڈنس ہے, صرف ایک یا دو کی ہمیں ایکچول خبر ہے, اور وہ بھی اب بند کر چکے ہیں, وہاں کوئی پاکستان وہ ایک ایشو ہے, وہ ایک انٹرنیشنل جو کساد بازاری کا ایشو ہے, ہمیں فیسڈ ہے پوری دنیا میں, جب سے کموڈٹی پرائسز ڈکلائن ہوئی ہیں پچھلے 3 سال میں, اس کا ایشو ہے. ایشو یہی ایز اے سیڈ, جو ہمارا قوم سے وعدہ ہے وہ انشاءاللہ پورا ہوگا, اور ابھی بھی اگلے 15 دن میں جیسے جیسے ہائیڈل امپروو ہوتا ہے, اور جو پلانٹس مینٹننس میں وہ پولیٹیسائز کر دیا اس ملک کے اندر. نہیں دیکھیں جی, ہر چیز پولیٹیسائز ہوگی. دیکھیں میری استدعا وہ یہ ہے کہ 2013 میں جس دن الیکشن ہوا تھا, ان دنوں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی ملک کے تمام اربن سینٹرز میں. آج اللہ کے کرم سے شہروں میں اس سے آدھی رہ گئی. پھر بڑھ گیا ہے سر, آسمان کو چھو رہا ہے ایک بار پھر, 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے. نہیں لوڈ شیڈنگ فی یونٹ سر, بجلی کی قیمتیں از اے بگ ایشو. I know PM کے دل کے بڑے قریب تھا یہ ایشو, انہوں نے کہا ایک تو بجلی پیدا بھی آپ کرتے ہیں, اگر ٹرانسمیشن لائنز ہی نہیں ہے لوگوں کو پہنچائیں گے کیسے سر؟ ٹرانسمیشن لائنز بھی وہاں تک پہنچ رہی ہیں, اس وقت دے آر ان پروسیس ہے. صرف ایشو یہی, ایز اے سیڈ الیکشن پرفارمنس پہ ہوگا, ہم اپنی پرفارمنس کی بنیاد پر جائیں گے, ہم تو کسی سے مدد مانگنے نہیں جا رہے, ہم تو پرفارمنس کی بنیاد پر جائیں گے. جو لوگوں کو نظر آ رہا ہے, لوگوں کو اپنی زندگی میں بہتریاں نظر آ رہی, پاکستان میں امن نظر آ رہا ہے, وہ اس کی بنیاد پر فیصلہ کریں گے. مہر ایک چیز, وہ لوگ جو ہمیں تنقید بناتے ہیں, کوئی جنرل جیلانی صاحب تو کوئی صدر ایوب صاحب کی گود میں اور آرمی کی گود سے نکل کے آج آ کے پولیٹیکل آئیڈیالوجیز اور جمہوریت کے دعوے دار بنے ہوئے ہیں. سوال یہ ہے کہ میرا پہلا کہ پاکستان کو جب سعودی کو اور مڈل ایسٹ کو کوئی تو پاکستان سے مدد مانگتے ہیں, سوال یہ کہ پاکستان اوورسیز پاکستانی جو ذلیل ہو رہے ہیں, 2 سالوں سے ان کو تنخواہ نہیں ملی, جیلوں میں پڑے ہیں, ذلیل و خوار ہو رہے ہیں, اس کو بھی چھوڑ دیں. We'll have to save this for another day. وقت ختم ہو چکا ہے. آپ سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں. یہ یقینی طور پہ تشنگی رہ گئی ہے, بہت سے ایشوز ہیں جن کے اوپر کام ہونا ہے, مگر مجھے لگتا ہے ترجیح ابھی سب سے زیادہ جو ہے وہ ریفارمز, اصلاحات. دیر آئے درست ہے, ٹائم کچھ نہیں بچا, نیتیں بھی نہیں لگ رہی کہ ریفارمز کے اوپر کوئی جا رہا ہے, مگر جب تک ادارہ جاتی ریفارمز نہیں ہوں گے بہتری نہیں آنی. اجازت دیجیے, گڈ نائٹ.